बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, गंडापुर की गिरफ़्तारी का हुक्म, 8 सितंबर के जलसे की जगह तब्दील, अख्तर मैंगल का इस्तीफ़ा क्यों आया? मौलाना फजलुर रहमान ने किया कौमी असम्बली में खड़ा और वज़ीर आला गंडापुर को एतमाद का वोट लेने का हिदायत कर दी गई है। यानी वो कहते हैं उनको अक्सरियत हासिल नहीं तो एतमाद का वोट ले। इन तमाम बातों पे तफसील से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, गंडापुर की गिरफ़्तारी ये वही केस है जिसमें असला बरामद हुआ था और शहद की बोतलें इस्लामाबाद की अदालत में है, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत में, और शाइस्ता खान कुंडी ने फ़ैसला किया है कि उनको गिरफ़्तार करके पेश किया जाए। किया जाता है या नहीं किया जाता ये बात की बात है, लेकिन वारंट नाकाबिल ज़मानत जारी कर दिए और उन्होंने कहा है कि एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 8 बार इनकी गैरहाज़िरी, इनको पाबंद किया गया था, ये खुद आएंगे लेकिन नहीं आए। एक जूनियर वकील ने कहा कि वो सैलाब की सूरत हाल ख़राब है KPK में, इसलिए वो नहीं आ सके, और दूसरे ने कहा कि नहीं, उनकी तबीयत नासाज है। शाइस्ता खान कुंडी ने कुंडी खड़का दी, क्योंकि दूसरे जो है फैसल खान कुंडी, गवर्नर KPK, उन्होंने भी कहा है, उन्होंने बाकायदा वही खड़काता कुंडी की बजाय। उन्होंने कहा जनाब आपको ईवान में एतमाद हासिल नहीं, आप जाके एतमाद लें वज़ीर आला की हैसियत से दोबारा। उनका कहना था एक फंक्शन में कि उन्हें कहा सीधी सी बात है कि 3-4 दफ़ा सूबाई असम्बली का इजलास बुलाया गया और मुलतवी कर दिया गया। इसका क्या मतलब है कि वज़ीर आला जो हैं वो असम्बली को फेस नहीं करना चाहते, तो उनका मामला जो हैं वो गड़बड़ हैं। तो इस वक्त गंडापुर जो हैं वो बड़ी मुश्किल में है और कल उनको पेश करने का हुक्म दिया गया है, और कल तारीख़ है 8 तारीख को है जलसा। जलसे की जगह भी तब्दील कर दी गई, क्यों कि तरनोल को उन्होंने कहा ये मुनासिब नहीं है, बल्कि अब जो जलसे का है वो मोटरवे के नज़दीक है, टेक्सला और वाह के दरमियान जगह है, वहाँ कर रहे हैं, वो संजानी, वहाँ पे करेंगे जलसा। कहा यह जा रहा है कि वहाँ मोटरवे से आने वाले जो है, चाहे वो पंजाब से हैं या KPK से, उनको आसानी होगी, इसलिए वहाँ का इंतखाब किया गया। लेकिन अभी 4 दिनों में बहुत सी गिमिक्स हो सकते हैं, क्योंकि सियासत में कोई चीज़ आखिरी नहीं होती। कुछ लोग तो कह रहे हैं अभी भी ये जलसा शायद हो ही ना, लेकिन बहरहाल बाकायदा वहाँ का मुआयना किया गया है, वहाँ जलसे के इंतज़ामात किए जा रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि जलसा हो। अब बात करते हैं उस पर कि ये जो अख्तर मैंगल का इस्तीफ़ा है, अख्तर मैंगल ने तो कहा है कि बलोचों के लिए मैं कोई खिदमत नहीं कर सका, मेरा यहाँ होना ना होना असम्बली में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। लेकिन उसका रिएक्शन बड़ा सख्त आया। PTI वाले भी गए उनसे मुलाकात करने, हुकूमत के अरकान भी गए उनसे मुलाकात करने के, नहीं, क्योंकि एक काबिल एहतराम आदमी है अख्तर मैंगल, साबिक़ वज़ीर आला हैं बलूचिस्तान के और एक सरदार हैं बड़ी पार्टी के, बड़े कबीले के। तो उनसे कहा जा रहा है कि नहीं, आपकी ज़रूरत है और आप पार्लियामेंट में मौजूद रहें, अपना इस्तीफ़ा वापस ले लें। इस्तीफ़ा जमा करा दिया गया याद सादिक के पास, लेकिन आपको पता है कि स्पीकर के पास बहुत से इख्तियारात होते हैं, तो इतनी जल्दी वो कबूल नहीं करेंगे। लेकिन कहा यही जा रहा है कि वो बहुत नाराज़ हैं हुकूमत से, और वही कह रहे हैं कि बलूचिस्तान में रिट नहीं है, बलूचियों के मसले मसाइल को हल नहीं किया जा रहा, वहाँ के फ़ंड्स नहीं दिए जा रहे, तरक्याती फ़ंड नहीं दिए जा रहे, बाकी भी मामला जो हैं वो उस पर हुकूमत तवज्जो नहीं दे रही। लेकिन बहरहाल मौलाना साहब ने वो सारी कसर पूरी कर दी। मौलाना फजलुर रहमान साहब जिस तरह कौमी असम्बली में बोले हैं, तो बड़े सुबह गिरफ्तारी से बोले, कोई जज्बाती बात नहीं की। उन्होंने कहा हम अपोजिशन में हैं, हम हुकूमत पर तनकीद करेंगे, लेकिन अगर ममलकत के ख़िलाफ़ कोई बात होगा तो हम जाने कुर्बान करने को तैयार हैं। ताहम हुकूमत बताएगी उसकी रिट कहाँ है। उन्होंने दावा किया कि उन्होंने कहा ये KPK में भी हालात ख़राब है, कि सरेआम जो है नाकाबंदी करके लोग भत्ता ले रहे हैं,
اور بلوچستان کے بھی حالات جو ہیں وہ قابل میں نہیں ہیں حکومت کے، تو حکومت اپنی رٹ بتائے کہ اس کی رٹ کہاں ہے. لیکن اگر مملکت پہ کوئی حرف آیا تو پھر ہم ساتھ ہوں گے. تاہم انہوں نے کہا کہ طاقتوروں کو سوچنا چاہیے کہ سیاستدانوں کو اصل اختیارات دیے جائیں، پارلیمنٹ کی توقیر میں اضافہ کیا جائے، پارلیمنٹ کو بالکل ربڑ اسٹیمپ بنا دیا گیا، ایسا نہیں چلے گا. انہیں کا اس طرح نقصان ہوگا اور پھر نقصان سب کا ہوگا، اجتماعی نقصان ہوگا. لہٰذا میں ابھی سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ صورتحال اچھی نہیں ہے. یعنی انہوں نے حکومت کو بھی آڑے ہاتھوں لیا، اسٹیبلشمنٹ کو بھی آڑے ہاتھوں لیا، اور وہ کھڑا کیا کہ قومی اسمبلی میں لوگ دیکھتے رہ گئے کہ مولانا صاحب بول کہاں سے رہے، کیونکہ مولانا صاحب پہ تو نشانہ لگایا ہوا کہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہونے والے، اور دوسری جانب سے وہ اپوزیشن اتحاد میں جانے والے ہیں. لیکن ابھی نہیں، ابھی مولانا صاحب نے اپنے ترپ کے پتے جو سینے سے لگا رکھے ہیں، کسی کو نہیں بتا رہے وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. لیکن جو ان کی تقریر دل پذیر تھی وہ سب کے دل میں گھر کر گئی. وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں، ان کا کھڑاک بالکل درست ہے. ایک قومی لیڈر کی حیثیت سے انہوں نے کہا جی ہم پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، پارلیمنٹ کو آپ فارم 45 کی کہیں یا 47 کی، لیکن اسی پارلیمنٹ سے سارے فیصلے ہونے، ترمیم بھی اسی سے ہونی ہے، سارا کام اسی سے ہونا ہے. تو پارلیمنٹ کی توقیر میں اضافہ ہونا چاہیے، پارلیمنٹ کو استحکام ملنا چاہیے، اور اس کی بات سنی جانی چاہیے، اس کو ربڑ اسٹیمپ نہیں بنانا چاہیے. انہوں نے کہا ماضی میں دیکھیں اگر پارلیمنٹ کی توقیر میں اضافہ نہیں کیا گیا تو اس کا نقصان ہوا ہے، تو اب یہ کہاں لکھا ہے کہ مستقبل میں نقصان نہیں ہوگا. لہٰذا انہوں نے کہا سب ہوش کے ناخن لیں اور حکومت اپنی ریٹ قائم کرے. دہشت گردی کا واقعہ ہوگا، دہشت گردوں کے خلاف کوئی بات ہوگی، ہم ساتھ کھڑے ہوں گے. ریاست کی بات ہوگی، استحکام کی بات ہوگی، ہم ساتھ کھڑے ہوں گے. لیکن اگر کوئی یہ سمجھے کہ پارلیمنٹ میں ہم تنقید نہیں کریں گے، تو انہیں کا تنقید ہم کریں گے. ہم اپوزیشن میں بیٹھے ہیں تو ہم بات بھی کریں گے، لیکن ریاست کی بات کریں گے. سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے، اور تمام سیاستدانوں کے ساتھ بات چیت کا راستہ جو ہے کبھی بند نہیں ہونا چاہیے. تو مولانا صاحب نے ایک باری تو پھر ٹش کاٹتے نے کہ جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی لائٹ نہ لے، اگر اسمبلی میں موجود ہیں تو وہ ساری باتیں کریں گے. اور پھر انہوں نے کر دیں. اور پھر یہی بات ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ اختر مینگل کا استعفیٰ کس بات کی ہے، اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ اخبار بلوچستان کے جو لیڈر ہیں وہ بھی مطمئن نہیں ہیں، ان کو بھی قومی دھارے میں صحیح کردار ادا کرنے نہیں دیا جا رہا، تو پھر اس کا ازالہ ہونا چاہیے. تو انہوں نے کہا نہیں، ان کے استعفے کا بھی رد عمل دیکھیں، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. اختر مینگل ایک ذمہ دار ہیں، صاحب بصیرت سیاستدان ہیں، اور وہ انہوں نے ہمیشہ قومی سیاست میں اپنا کردار ادا کیا، تو ان کو پارلیمنٹ کے اندر ہونا چاہیے. تو انہوں نے کہا ہونا چاہیے تو حکومت اپنی کوشش کرے اور حکومت ان کو واپس لائے، ان کا استعفیٰ واپس لینے پہ مجبور کرے. بات تو صحیح ہے، لیکن گنڈا پور کی گرفتاری کیا ہوگی؟ لگتا تو نہیں ہوگی. لیکن بہرحال دو چیزیں ان کے لیے، ایک شائستہ خان کنڈی کے وارنٹ گرفتاری، اور دوسری طرف فیصل خان کنڈی گورنر کے پی کے یہ کہنا کہ جا کے آپ ایوان میں اعتماد کا ووٹ لیں. دونوں ان کے امتحان ہیں. اور تیسرا امتحان ہے 8 ستمبر کا جلسہ، کہ اس میں وہ کون سی کارکردگی دکھائیں گے، کس طرح آئیں گے، کس سج دھج کے ساتھ آئیں گے. جلسہ کامیاب ہوگا، بڑی تعداد میں لوگوں کو لانے میں کامیاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ کے پی کے میں نہیں ہے، یہ پنجاب کے علاقے میں جلسہ ہے. اس وقت تک اتنا ہی. پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.